बड़ी बड़ी तंजीमों, बल्कि मुल्क की बड़ी बड़ी तंजीमें यहाँ पर हुदूदारान बैठे हुए, उनकी तरफ से अपनी तरफ से अब मैं प्रेस क्लब पेशावर के तमाम नौ मुतहदारान को मुबारकबाद पेश करता हूँ और अपनी तरफ से तमाम तंजीमों की तरफ से हिमायत दिलाता हूँ कि जहाँ पर हमारी ज़रूरत पड़ेगी हम आपके साथ शान बशाना। आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जिस मकसद के लिए आज बुलाई गई है और जिस मकसद के लिए जब आप इकट्ठे हुए हैं तो वो सबको मालूम है, मेरे तमाम दोस्तों को पता है कि गुज़श्ता 6 माह से WSSP के मसाइल पर तो काफ़ी अर्सा से एक जंग जारी है। हुकूमत जो है वो हमारे मसाइल को सर खाने में डालना चाहती है, उसके लिए जो है वो आज इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस जो शरीफ प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो हमारे जनरल सेक्रेटरी अब सैयद साहब पेश करेंगे। लेकिन मैं एक बात आप सब साथियों को बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर आज इनको ये तमाम अहदेदारान जो दीगर तंजीमों के बैठे हुए हैं, मैं लोगों की तफसील दूँ तो ये 31 तंजीमें मेरे साथ यहाँ पर बैठी हुई तो स्टेज पर तो वाक़े वाले हमारे लोग गवर्नमेंट के, लेकिन उसके अलावा दीगर जो साथी हैं सारे नीचे मेरे साथ बैठे हुए। ये तमाम तंजीमों की हमायत जो है वो WSP को हासिल है और जो भी ऐलान ये करेंगे हम इसके साथ भरपूर ताउन करेंगे, बल्कि अमली किरदार अदा करेंगे और इस इतिजाज को पैर तक पहुँचाएंगे। वस्सलाम। आप इस CBA WSSP पेशावर अल्लाह ताला को गवाह बनाकर आप लोगों के सामने कुछ हक़ाइक़ रखना चाहता हूँ। इस मौके पर मेरे साथ सरकारी मुलाजमीन की बहुत बड़ी बड़ी तंजीमें शामिल हैं जो मेरे हौसले को भी बुलंद कर रही है और ये जहदी का इजहार भी तो हो रहा है। गुज़िश्ता 6 माह से WSSP इंतज़ामिया हमारे मुलाजमीन के साथ नारवा सलूक जारी रखे हुए है। हमने हद वसी कोशिश की कि हम अपने मसाइल को बातचीत और फ़हम व तफ़हीम के साथ हल करवाएं, मगर इंतज़ामिया और ख़ास कर और दूसरी GM HR ज़मीरुल हसन साहब है, इनका किरदार इंतहाई मनफी है और ये नहीं चाहती कि बातचीत के ज़रिए मसाइल का हल हो सके। मैं नहीं जानता कि इसके पीछे क्या साजिश कार फरमा है, लेकिन इसकी वजह से मुलाजमीन के दरमियान मायूसी और बेचैनी फैल रही है। हमने 2 नवंबर 2022 को हड़ताल की कॉल दी थी, लेकिन WSSP इंतज़ामिया और ख़ासकर बोर्ड के चेयरमैन रिजवान बंगश साहब के इसरार पर और उनकी दरख्वास्त पर हमने वो हड़ताल मौखर करके उनके साथ टेबल टॉक की, बातचीत किए और अपने मुतालबात उनके सामने रखे, जिनमें पहले नंबर पर हमारा मुतालबा था कि कंपनी कैडर के मुलाजमीन को सालाना इंक्रीमेंट दिया जाए जो गुज़िश्ता साल से नहीं दिया गया। दूसरे नंबर पर हमने कहा था कि तमाम अक़साम की ठेकेदारी निज़ाम को ख़त्म किया जाए, क्योंकि ठेकेदारी निज़ाम से हमारे 25% सन कोटा और 100% डिसीज सन कोटा का अमल मुतासर हो रहा है। तीसरे नंबर पर 2410 मुलाजमीन जो यहाँ पर डिपुटेशन पर काम कर रहे हैं उनको सरप्लस पूल में ये लोग डाल रहे हैं, जो कि उनके ख़ानदानों के साथ, उनके बच्चों के साथ जुल्म है। हमने कहा कि ये नारवा है, इसको ख़त्म किया जाए, जिसमें बोर्ड के चेयरमैन जनाब रिजवान बंगश साहब और बोर्ड के एक मेंबर आसिफ बंगश साहब ने हमारे तमाम जायज़ मुतालबात को तस्लीम किया, हमारे बातों को हक जाना और हमको कहा गया कि आप हड़ताल की कॉल वापस ले लें, हम आपके तमाम मुतालबात तस्लीम कर लेंगे। लेकिन कुछ दिनों के बाद बोर्ड के चेयरमैन और यूनियन के मुज़ाकरात को अमली शक्ल देने में नाकाम रहे और अपने बातों से मुकर गए। इसकी वजह से पहले मुज़ाकरात इंतज़ामिया से बेसूद और बेनतीजा रहे। जनाब अली, हमने दोबारा एहतजाज का रास्ता अपनाया। यूनियन ने 24 नवंबर 2022 को एक पुरअमन एहतजाज की कॉल दी, मगर कंपनी इंतज़ामिया ने इसी एहतजाज को हड़ताल की सूरत बनाकर हमारे खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ किया और हमारे 19 मेंबरान को 24 नवंबर 2022 में 3 MPO में एक पर्चा काटा गया कि इनको 3 महीने के लिए जेल में भेज दिया जाए। आप लोगों को ये बताता चलूँ कि यूनियन की बौखलाहट इससे ज़ाहिर थी कि इन 19 अफराद में हमारे एक मुलाजिम जिसका नाम इमरान उर्फ मानी था, ये वाटर सप्लाई में हमारे साथ सुपरवाइज़र था और कैंसर का मरीज़ था और अपनी ज़िंदगी के आखिरी जंग लड़ रहा था जिसमें हौसले की बहुत ज़रूरत होती है। जब ताने से उसके को फ़ोन आया
کہ آپ کو بھی 3 MPO کے پرچے کے اندر مردان جیل بھیجا جائے گا، تو اس نے حوصلہ ہار دیا اور اس کی صحت اسی دن سے خراب تر ہوتی گئی، یہاں تک کہ وہ یہ صدمہ برداشت نہ کر سکا اور اس دنیا سے کوچ کر گیا۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ اس کے بعد 24 نومبر 2022 کے احتجاج کے نتیجے میں ضلع انتظامیہ اور اس کے بعد سیکٹری لوکل گورنمنٹ کے آفس میں بھی ہمارے مذاکرات ہوئے، جس میں WCSP کی مینجمنٹ بھی بیٹھی اور ڈسٹرکٹ انتظامیہ بھی موجود تھے۔ اس میں منسٹر بلدیات صاحب بھی موجود تھے، مگر یہ مذاکرات میں یہ طے ہوا کہ کمپنی انتظامیہ اور یونین کے مابین اسپیشل سیکٹری لوکل گورنمنٹ کی سربراہی میں ایک کمیٹی تشکیل دی گئی تاکہ یونین اور WCSP کمیٹی انتظامیہ کے مابین تمام مسائل گفت و شنید کے ذریعے حل کر سکے، لیکن وہاں پر بھی انتظامیہ کی ہٹ درمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے مذاکرات ہونے کے باوجود 25 نومبر 2022 کو 27 ملازمین، جس میں زیادہ تر یونین کے عہدیداران شامل تھے، ان کو ریپیٹریٹ کیا گیا۔ سیکٹری لوکل گورنمنٹ نے کمپنی انتظامیہ کو کہا کہ پیر کے دن 3 بجے WCSP کمیٹی انتظامیہ اور 37 ملازمین جو ریپیٹریٹ ہے، ان کا آرڈر کینسل کر کے میرے آفس بھجوایا جائے، مگر سیکٹری لوکل گورنمنٹ کو دے گی، اور سیکٹری لوکل گورنمنٹ خود وہ آرڈر کوارڈینیشن کونسل کے صوبائی صدر اسلم خان صاحب کو سونپیں گے، مگر اس کے بعد کمیٹی مذاکرات کو آگے بڑھائے گی۔ سیکٹری لوکل گورنمنٹ نے اس 27 افراد کو بحال کر کے 8 دسمبر کو آرڈر کینسل کر کے WCSP کمیٹی کو لیٹر جاری کیا کہ تمام 37 افراد کو بحال کیا جائے، مگر ایک ہی دن کے بعد سیاسی دباؤ سے اسپیشل سیکرٹری صاحب اپنا آرڈر کینسلیشن والا آرڈر خود کینسل کرنے پر مجبور کر دیے گئے، جو بھی نہایت افسوس کی بات ہے۔ اس کے بعد یونین نے 23 دسمبر 2022 کو پریس کلب کے سامنے ایک پرامن احتجاج کیا، اور پھر 28 دسمبر 2022 کو حیدرآباد ہیڈ آفس کے سامنے بھی ایک پرامن دھرنا دیا گیا، جس میں صوبے بھر کے تمام یونینز کے قائدین نے شرکت کی، لیکن کمپنی پھر بھی اپنی ہٹ درمی سے باز نہیں آئی اور ہمیں بار بار ہڑتال کی طرف دھکیل رہی ہے۔ ہم نہیں جانتے کہ ایوان بالا میں بیٹھے ہوئے ہمارے معزز لوگ کیوں کمپنی کے اس ہٹ درمی کو نظر انداز کر رہے ہیں۔ ہم نے 2-3 احتجاج کیے، مگر WCSP کے ہٹ درمی نے بھی ہمیں مایوس کر دیا۔ آج ہم اس پریس کانفرنس کے ذریعے اس کا سہارا لے کر یہ اپنی آواز ان ایوان بالا میں پہنچانا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ صاحب، وزیر بلدیات صاحب، سیکرٹری بلدیات صاحب، آپ ہماری آواز سن لیں، ہماری فریاد سن لیں، ورنہ بصورت دیگر ہم مجبور ہوں گے کہ ہم پشاور شہر کے ان بڑے بڑے لوگوں کے سروں کے سامنے، ہم سپریم کورٹ، ہائی کورٹ کے سامنے اور ہر اس جگہ جہاں سے ہماری فریاد کی آواز سنی جا سکے، ہم وہاں پر ایک بڑا دھرنا دیں گے، جس میں تمام صوبے کے بلدیاتی ملازمین اور ہمارے جو یونینز ہیں، کوارڈینیشن کونسل ہے، ہمارے ساتھ وابلہ بیٹھی ہوئی ہے، ہمارے ساتھ سیکرٹری صاحب، سیکرٹری یونینز کے بندے بیٹھے ہوئے ہیں، اور بہت سے یونین ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سب اس میں شامل ہوں گے، اور انشاءاللہ وہ دھرنے ایسے ہوں گے جس میں ان کی کرسیاں انشاءاللہ ہل جائیں گی۔ آپ جانتے ہیں